व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरी उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगेन आई वांट टू स्टार्ट बाय अप्रिशिएटिंग यू एंड कमेंडिंग यू, क्योंकि आप लोग बहुत ही ख़ास हैं। क्योंकि हमारा चैनल जो है वो थोड़ा एकेडमिक है, थोड़ा नर्डी है और ये इंटेंस है, और इसमें कुछ वैल्यूबल इंसाइट्स हैं जो आम किस्म के हमें चैनल पे नहीं मिलती। ना तो ये फ्लैशी है, ना इसमें बहुत सारे एडिट्स हैं, ना डांसिंग वीडियोज़ है, लेकिन फिर भी आप वापस आते हैं क्योंकि आप क्यूरियस हैं, आप सेल्फ अवेयर होना चाहते हैं। तो मैंने आपको दोबारा से याद दिलाना था कि यू आर वेरी वेरी स्पेशल, प्रेशियस, एंड यू आर प्रॉब्ली अहेड ऑफ द गेम। आप बहुत लोगों से फिर भी आप आगे हैं क्योंकि आप कॉन्शियस ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। आप ऑटो पायलट मोड पे ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहते। आप आते हैं, आप एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, आप सेल्फ अवेयरनेस बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए आप इस वीडियोस पे आते हैं। सो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एंड आई वांट टू रिमाइंड यू हाउ स्पेशल यू आर एंड वैल्यूबल यू आर। थैंक यू फॉर कमिंग बैक, और अपना वक्त आप मेरे साथ वीडियोस पे गुजारते हैं। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो एक्चुअली एक सवाल था, बीनिश ने किया था। सवाल है, कैन यू गाइड मी इफ़ आई हैव अ फ्रेंड दैट्स गोइंग थ्रू एंग्जाइटी। क्या आप मुझे गाइड कर सकती हैं? एक दोस्त अगर एंग्जाइटी से गुजर रहा हो, गुजर रही हो, हाउ कैन आई हेल्प हर, व्हाट शुड आई टॉक व्हाइल मीटिंग हर। मैं उसकी कैसे मदद कर सकती हूँ? जब मैं उसे मिलती हूँ मुझे क्या कहना चाहिए? शी इज़ बिन सीइंग अ डॉक्टर, वो डॉक्टर देख रही है रिगार्डिंग दिस, इसके बारे में, एंड शी इज़ वरीड अबाउट हर सेल्फ। हाउ कैन आई हेल्प हर थ्रू दिस फेस। में वो डॉक्टर तो देख रही है, लेकिन मैं उसको कैसे हेल्प कर सकती हूँ? जब इस तरह के अमेजिंग अमेजिंग क्वेश्चंस आते हैं ना, कि आप लोग इतने सेल्फ अवेयर हैं कि आप अपने दोस्तों की हेल्प करना चाहते हैं जो शायद इस फेस से गुजर रहे हों, जो एंग्जाइटी से स्ट्रगल कर रहे हो। अमेजिंग क्वेश्चन कमिंग फ्रॉम वेरी गुड इंटेंशन, बहुत अच्छी नीयत से ये सवाल आ रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत लंबा इसको नहीं करेंगे, हमने इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अगेन मैं बहुत खुश हूँ कि सवाल पूछा गया। एक दोस्त है जो एंग्जाइटी से गुजर रहा है, आपको क्या करना चाहिए? तो देखिए, जो नंबर वन फैक्टर है ना, हमें उनके दुख और उनकी परेशानी को मिनिमाइज नहीं करना, और हम बगैर जानते हुए करते हैं। कैसे? हम कहते हैं जस्ट रिलैक्स, सुकून करो, कोई टेंशन नहीं है, ये तो कोई मसला ही नहीं है, ये तो कोई बड़ी बात ही नहीं है। हम अपनी तरह से समझते हैं कि शायद हम उनको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, शायद हम उनको दिलासा दे रहे हैं, बट बी केयरफुल। इस तरह के अल्फाज उनके उस स्ट्रेस को मिनिमाइज कर सकते हैं, उनकी स्ट्रेस नहीं, उनकी परेशानी को ऐसे फील करा सकते हैं कि शायद कोई बड़ी परेशानी नहीं है, बट उनके लिए वो परेशानी बहुत बड़ी है, जो वो एंग्जाइटी में तब्दील हो चुकी है, डिसऑर्डर में, राइट? तो आपने यू हैव टू बी हम्बल एंड केयरफुल कि हमें ये ऐसी बात, ऐसे अल्फाज नहीं निकालने जिससे उनको शायद ऐसे महसूस हो कि मेरा तो दर्द कुछ है ही नहीं, मेरी मुश्किल इनको समझ नहीं आ रही। हमने क्या करना है? हमने ऐसे सवाल नहीं करने, जो स्टॉप, रिलैक्स, ब्रीथ, क्योंकि ये कह देने से तो उनकी एंग्जाइटी नहीं जाने वाली ना। तो आपने उनको वैलिडेट करना है कि मैं समझ सकती हूँ, दिस इज़ हार्ड, ये मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, आई एम हेयर विद यू, मैं तुम्हारे साथ हूँ। वैलिडेट करना, अगले के जो दर्द है उसको एक्नॉलेज करना, ये कहना कि आप, यू आर विटनेसिंग, आप देख रहे हैं उनके दर्द को, आप देख रहे हैं उनकी मुश्किल, उनकी एंग्जाइटी को, इट्स वेरी हार्ड। उसको जेन्युइनली आप उनको एम्पथाइज करें, वैलिडेट करें, और उसको ये मत करें जस्ट रिलैक्स, नो प्रॉब्लम। नहीं, मुश्किल है, इट इज़ हार्ड, और अगर आप उससे गुजर रहे होते तो फिर शायद आपको ज़्यादा फील होता कि वो कितनी मुश्किल है जो उनकी मुश्किल है। तो मिनिमाइज़ नहीं करना, सबसे पहली तो बात ये हो गई अगर आप अपने फ्रेंड को सपोर्ट करना चाहते हैं। नंबर 2, आपने उनको ये एहसास दिलाना, क्योंकि हमारी सोसाइटी में ये बहुत प्रॉब्लम है, लोग एक दूसरे से आके हेल्प नहीं मांगते, क्योंकि लगता है कि शायद जो मेंटल हेल्थ को हमने जो अगर बोल दिया किसी को कि मुझे डिप्रेशन हो रही है, मुझे लगता है कि मुझे डिप्रेशन है, मुझे लगता है कि मुझे एंग्जाइटी है, तो वो तो उनको लगेगा मैं पागल हो गई, मैं कोई बहुत अजीब इंसान हूँ, और ये बात फैल जाएगी और फिर मेरी बेइज्जती होगी। और उस चक्कर में लोग इस बात को दबाते रहते और हेल्प नहीं सीख करते। तो आपने पहले तो उनका शुक्र अदा करना है अपने फ्रेंड का कि थैंक यू, तुमने मुझे बताया, और तुम्हारा ये जो प्राइवेसी है वो मैं मेंटेन रखूँगी, मैं किसी और को नहीं बताऊँगी इसके बारे में, लेकिन मैं तुम्हारी सपोर्ट के लिए यहाँ मौजूद हूँ। आई एम हेयर फॉर यू एंड यू डोंट हैव टू वरी। अब मुझे बताने के बाद तुम्हें ये डबल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि शायद मैं जाके 10 और दोस्तों को बता दूँगी, या अपने हस्बैंड को बता दूँगी, या तुम्हारी अम्मी को बता दूँगी, या अपनी अम्मी को बता दूँगी, क्योंकि तुमने अपना दिल मेरे साथ खोला, शेयर किया, थैंक यू। एंड इस बात की अब टेंशन मत लेना कि शायद मैं बात आगे कर दूँगी। इसी से उनको बहुत सुकून मिल जाता है जो दुख से गुजर रहा होता है, एंग्जाइटी से, कि मैं किसी को बता नहीं सकती बिकॉज मेरी प्राइवेसी वायलेट होगी, लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में। और इस चक्कर में जब मैं किसी को नहीं बताती तो वो मेरे अंदर बिल्डअप होती है, गुब्बारे की तरह, अंदर गुब्बारे में जब हवा भरते जाती है, इट बर्स्ट।
سو دا بگیسٹ فیور یو کین ڈو ٹو یور فرینڈ، اپنے فرینڈ کا اگر آپ بہت فیور کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو بتا دیں کہ تمہارا سیکریٹ، یہ پرائیویسی میرے ساتھ ہی رہے گی، کسی اور دوسرے انسان تک نہیں جائے گی. اسپیشلی اگر سیفٹی کے کنسرنز نہیں ہیں، اگر خطرے کے خیالات ان کو نہیں آ رہے، سیلف ہارم یا خدا نہ خواستہ سوسائڈالٹی کا نہیں ہے رسک، صرف وہ اپنے گھبراہٹ آپ سے شیئر کر رہے ہیں، تو آپ ان کو کہنا کہ تمہاری یہ بات میں کسی اور کو نہیں بتاؤں گی. ویلیڈیٹ کیا، منیمائز نہیں کیا، میں سمجھ سکتی ہوں، اور تمہاری پرائیویسی میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3 میں نے کان بنایا کہ آپ نے یو ہیو ٹو بی اے گڈ لسنر. اس بندے کو ایڈوائس کی ضرورت نہیں ہے، اس کو بہت ادب ہے تم یہ کرو تم یہ کرو. نو، مے بی بعد میں آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ میں کوئی ایڈوائس دے سکتی ہوں، لیکن اس سے پہلے یو ہیو ٹو بی اے گڈ لسنر. آپ نے ان کو سننا ہے، اور سننا کیسے؟ بغیر ججمنٹ کے، بغیر ایڈوائس دیے. نہ آپ نے کوئی جے سے ججمنٹ کی، نہ آپ نے کوئی ایڈوائس دی. کوئی صلاح دینے کی ضرورت نہیں ہے ایک دم کہ یہ کرو اور یہ کر لو اور یہ نہ کرو. پہلے نہیں، جسٹ لسن نان ججمنٹلی، بغیر جج کیے. سن رہی ہو، انٹرپٹ نہ کرے. جو اگر ان کو ایک وینٹنگ اسپیس چاہیے، نان ججمنٹل اسپیس چاہیے، تو سنیں. آپ خود ایک اچھا دوست جو اچھا لسنر ہے نا، وہ بھی بہت تھراپیوٹک ہو سکتا ہے کہ اس انسان کے لیے جو ایک بہت اسٹک انگزائٹی میں ہو. تو بس سنو اور بولو آئی ایم ہیئر فار یو، جسٹ ٹاک ٹو می، آئی ایم لسننگ. میں جج نہیں کر رہی، بس میرے سے بات کرو، مجھے بتاؤ، اپنا دل ہلکا کرو، کیا پریشانیاں ہیں تمہاری. اینڈ دین آبویسلی باؤنڈریز بھی ضروری ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ ہی اوور ویلم ہوتے جا رہے ہیں. تھوڑی سی باؤنڈری دیں، 20-25 منٹ ان کو سن لیں. اور ایسا نہیں کہ وہ آپ کو ہر وقت آپ ہی کو کال کر رہے ہیں اور آپ ہی صرف ان کا اونلی آؤٹ لیٹ ہے. لیکن ایک اچھا دوست اوبیسلی مناسبت کے دائرے میں رہتے ہوئے اگر وہ آپ میں کنفائڈ کر رہے ہیں تو ان کی اس چیز کا مان رکھیں. لسن نان ججمنٹلی. نمبر 4، اب آپ ان کو جب آپ نے سن لیا تو آپ کا ان کے ساتھ ایک ریلیشن شپ بن گیا، رائٹ، نان ججمنٹل اسپیس. پھر آپ کہہ سکتے ہیں میں تمہاری پریکٹیکلی ان سے پوچھیں، آئی وانٹ ٹو ہیلپ یو، میں تمہیں پریکٹیکلی ہیلپ کرنا چاہتی ہوں. تو ہو سکتا ہے کہ ان کی انگزائٹی ہو، جیسے بازار نہیں جایا جا رہا یا ان سے کوئی بات نہیں کی جا رہی، تو ان کو کہ میں تمہارے ساتھ بازار چلی جاتی ہوں. یا ان سے کوئی اسپیچ تھی وہ دی نہیں جا رہی، اس میں ہیلپ کر دو. یا کوئی بات کرنی تھی، کوئی کانورسیشن کرنی تھی، اس کی پریپریشن کرا دو. اپنے ہسبینڈ سے بات کرنی تھی، اپنی ساس سے کوئی کانورسیشن کرنی تھی، اپنے باس سے کرنی تھی جس کو کرنے سے وہ گھبرا رہے تھے. تو پریکٹیکل سپورٹ آپ دے سکتے ہیں کہ چلو میں تمہاری ہیلپ کرتی ہوں اس چیز میں جس سے تمہیں گھبراہٹ ہو رہی ہے نا، اس میں تمہاری ہیلپ کر سکتی ہوں، ایسے کر سکتی ہوں. یا میرے ساتھ بیٹھ کے پڑھائی کر لو اگر ایگزام کا اسٹریس ہو رہا ہے. تو آپ نے پھر پریکٹیکل سپورٹ بھی دینی ہے، لیکن ان سے پوچھ کے ان کو آفر کرے واٹ ول بی گڈ سپورٹ فار یو. تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہیں اچھی سپورٹ دے سکتی ہوں، میں وہ کرنے کو تیار ہوں. اگر انہوں نے صرف آپ کو ایز اے لسنر ہی اسپیس چاہیے تھی تو دیٹس اوکے، دین آپ لسننگ اسپیس ہی پرووائڈ کریں. ٹھیک ہے. سم ٹائمز اے فرینڈ جسٹ نیڈز این ایئر، نان ججمنٹل ایئر. تو آپ بس سن لیں. اگر پریکٹیکل سپورٹ دے سکتے ہیں اور وہ ولنگ ہیں آپ کی پریکٹیکل سپورٹ لینے میں تو وہ دیں ضرور، ان کو پریکٹیکل سپورٹ دیں. اور نمبر 5 ہے، جیسے کہ اس میسج میں تو آپ نے آلریڈی کہہ دیا کہ آپ کی فرینڈ آلریڈی ڈاکٹر کے جا رہی ہیں، ہوپ فلی وہ تھراپسٹ کے بھی جا رہی ہیں یا وہی ڈاکٹر تھراپی پرووائڈ کریں. تو پروفیشنل ہیلپ کو کیسے ایڈوائس کرنا ہے، یہ تھوڑا سا ہوتا ہے ٹرکی. پہلے تو آپ کی ان سے اگر ریلیشن شپ بنے گا جس میں آپ نان ججمنٹل تھے، آپ نے ان کو منیمائز نہیں کیا، ان کو ویلیڈیٹ کیا، ان کی پرائیویسی مینٹین کی، اینڈ دین یو کین آسک فار پرمیشن. کہ ہمیشہ ضروری نہیں ہے کہ تھراپی جو ہے یا ڈاکٹر کے جانا صرف ایکسٹریم کیسز نہیں ہوتے. صرف ایکسٹریم کیسز کے لیے ویٹ نہیں کرنا ہوتا کہ آپ تھراپی جاؤ یا ڈاکٹر کے جاؤ، سائیکائٹرسٹ کے جاؤ. پہلے بھی جا سکتے ہیں اور اس میں بہت ہیلپ ہوتی ہے. اور ایگزامپلس دے دیں، اپنا ایگزامپل دے دیں کہ میں بھی تھراپی کی گئی تھی یا جاتی ہوں، یا میری بہن بھائی بھی گئے تھے، میرے دوست بھی گئے تھے، اور ان کی ہیلپ ہو جاتی ہے. جیسے آپ اس طرح نارملائز کرتے ہیں ایک چیز کو کہ آپ کا جو دکھ ہے، مشکل ہے، یہ ایک ہوا نہیں ہے، اور لوگ بھی اس میں سے گزرتے ہیں. دس از ناٹ آڈ، دیٹ از ناٹ ٹو منیمائز. آپ کو منیمائز نہیں کر رہے، لیکن آپ کو بتانا چاہیے یو ناٹ الون ان دس پین. اور پروفیشنل ہیلپ لینے سے اور زیادہ آسانی ہو جاتی ہے. تو آپ نے پھر پروفیشنل ہیلپ کی طرف بھی ان کو گائڈ کرنا ہے. اس طریقے سے بی اے سپورٹ ٹو اے فرینڈ جو انگزائٹی سے گزر رہے ہیں یا ڈپریشن سے گزر رہے ہیں. یہی پریکٹیکل ٹولس، یہی والی فاؤنڈیشن آپ یوز کر سکتے ہیں ڈپریشن والے فرینڈ کو بھی. لیکن ڈپریشن میں تھوڑی سی اور ڈیٹیلز آ جاتی ہیں. تو میری امید ہے اس سے تھوڑی سی آپ کی ہیلپ ہوئی ہوگی، کوئی آئیڈیاز آئے ہوں گے کہ آپ اپنے فرینڈس کو سپورٹ کیسے کر سکتے ہیں.
اپنا بہت سارا خیال رکھیں. سوالات اپنے کامنٹس پہ ضرور لکھیں. ویڈیو اگر اچھی لگی تو پلیز لائک بھی کر دیں, شیئر بھی کر دیں اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اور میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.